अस्सलाम वालेकुम। शोहर ने बीवी का हाल चाल जानने के लिए व्हाट्सएप पर लिखा, कैसा है सर दर्द, पर गलती से टाइप हो गया, कैसी हो सर दर्द। शोहर का ऑफिस खत्म हुए 4 घंटे हो गए हैं, पर घर नहीं जा रहा। आपके पास कोई हल है तो बताएं। शोहर ने एक दफा बीवी से 250 रुपए लिए। इत्तेफाक ऐसा हुआ अभी वो वापस नहीं किए थे कि फिर 250 रुपए की जरूरत पड़ गई। चंद दिनों बाद 100% मुनाफा के साथ 1000 वापस किए तो बीवी कहने लगी बाकी भी दें। शोहर ने कहा भूलिए लो कि मैंने तो पहले ही 100% मुनाफा दिया है। बीवी कहने लगी मैंने हिसाब लिख कर रखा है। बीवी अंदर से हिसाब वाली कॉपी ले आई और शोहर को दिखाया। 250 रुपए 20 अक्टूबर, 250 रुपए 24 अक्टूबर, टोटल 4100। एक अस्पताल में फोन की घंटी बजी तो नर्स ने रिसीवर उठाया। कोई कह रहा था, क्या आप कमरा नंबर 52 के मरीज का हाल बता सकती हैं? इसका ऑपरेशन पिछले हफ्ते हुआ था। नर्स ने फोन करने वाले को 2 मिनट रुकने को कहा, फिर बताया मैंने रिकॉर्डर में मरीज का चार्ट देखा है, इनकी हालत ठीक है और वो तेजी से रवैया सेहत हैं। ऑपरेशन कामयाब रहा है और अब बीमारी इन्हें कभी नहीं होगी। वो तो इस वक्त सो रहे होंगे। सुबह को मैं इनको आपका क्या नाम बताऊं? फोन करने वाले ने जवाब दिया, मैं कमरा नंबर 52 का मरीज ही बोल रहा हूँ। आपको इसलिए जहमत दी कि मेरे डॉक्टर तो मुझे कुछ नहीं बता रहे हैं। बीवी, देखो ना हमारे पड़ोसी ने 50 इंच का LCD टीवी खरीदा है, आप भी खरीद लाए ना। शोहर, अरे डार्लिंग, जिसके पास तुम्हारी जैसी खूबसूरत बीवी हो वो क्यों कर फालतू का वक्त टीवी देखने में बर्बाद करेगा। बीवी, ओह आप भी ना, अभी आपके लिए पकोड़े बना कर लाती हूँ। एक अजीब सी हालत है तेरे जाने के बाद, भूख नहीं लगती खाना खाने के बाद। मेरे पास 5 समोसे थे जो मैंने खा लिए, 1 तेरी आने से पहले, 4 तेरे जाने के बाद। नींद ही नहीं आती मुझे सोने के बाद, नजर कुछ नहीं आता आंख बंद होने के बाद। डॉक्टर से पूछा इसका इलाज, डॉक्टर 4 गोलियां देकर बोला खा लेना 2 जागने से पहले, 2 सोने के बाद। पाकिस्तानी एक उम्दा कौम है। अगस्त आए तो सच्चे पाकिस्तानी, रमजान आए तो पक्के मुसलमान, जंग के हालात हों तो फौजी, खेल है तो पूरी कौम खिलाड़ी, इलेक्शन हो तो सब सियासतदान, इख्तिसाब शुरू हो तो सब नेब, बजट आए तो पूरी कौम इकोनॉमिस्ट, खबर आए तो सब तजर्बा निगार, कोई बिल्डिंग देखें तो सब इंजीनियर, बीमार को मिले तो सब डॉक्टर और डॉक्टर को मिले तो सब मरीज बन जाते हैं। हाय लामहदूद तजर्बा कार कौम। भला हो अंग्रेजी जुबान का जिसमें हर मसले का हल मौजूद है। एक मेहमान दोस्त ने पुलाव देखकर साफ इनकार कर दिया, मुझे बड़ा गोश्त मुवाफिक नहीं है, मैं नहीं खाता। मैं 1 मिनट तो चुप रहा, फिर मुस्कुरा के कहा ये तो बीफ पुलाव है हुजूर। हुजूर को बड़े गोश्त और बीफ में तमीज नहीं थी। 3 प्लेटें बीफ पुलाव की खा के इन्होंने पेट पर हाथ फेरा और डकार लेकर फरमाने लगे, आप भी बीफ ही खाया करें, बड़े गोश्त से परहेज किया करें। एक लड़के का पासपोर्ट दफ्तर जाने का इत्तेफाक हुआ। चूंकि रश ज्यादा था इसीलिए वेटिंग एरिया में बैठे इधर उधर नजर दौड़ाने लगा। इंतजार गाह में तकरीबन 6 फुट बुलंदी पर तो लकड़ी की एक दीवार बनाकर 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था। एक तरफ औरतों के लिए जबकि दूसरी तरफ मर्दों के लिए जगह थी।
کچھ دیر لڑکا موبائل کنگھالنے کے بعد سگریٹ پینے کی طلب ہوئی۔ جیب سے ایک سگریٹ کی ڈبیا نکالی ہی تھی کہ ایک نوجوان نے لڑکی کی توجہ دیوار پر لکھے ایک نوٹ پر مبذول کروائی، جہاں صاف صاف لکھا تھا سگریٹ نوشی منع ہے۔ یہ دیکھ کر لڑکے کو بہت غصہ آیا کہ ہم مردوں کے پاس ایک سگریٹ ہی تو ہے جس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں۔ لیکن اگلے ہی لمحے لڑکے کو خود سے زیادہ عورتیں مصدوم لگی، کیونکہ عورتوں کی طرف نوٹ لکھا تھا خاموشی اختیار کریں۔ آپریشن سے پہلے ڈاکٹر نے پھولوں کے ہار منگوائے۔ مریض: ڈاکٹر صاحب یہ کس کے لیے منگوائے ہیں؟ ڈاکٹر: آج میرا پہلا آپریشن ہے، اگر کامیاب ہو گیا تو میرے لیے، ورنہ پھر تمہارے لیے۔ ایک عورت ٹرین میں ایک چھوٹی بچی کے ساتھ سفر کر رہی تھی اور بچی مسلسل رو رہی تھی۔ عورت بار بار کہتی تھی، شبنم صبر کرو، شبنم غصے میں نہ آؤ، شبنم تھوڑی دیر میں گھر آنے والا ہے، شبنم سکون سے بیٹھی رہو۔ پاس کھڑی ایک عورت بولی، میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار اتنی صابر ماں دیکھی ہے جو اپنی بچی سے اس حالت میں بھی اتنے پیار کے ساتھ پیش آ رہی ہے۔ ویسے تمہاری بچی کا نام شبنم بہت پیارا ہے۔ عورت: اس کے نام کو مارو گولی، اس کو تو میں گھر جا کر پوچھوں گی، شبنم تو میرا نام ہے۔ 80 سال کے ایک بزرگ اپنے گھر کے سامنے برآمدے میں بیٹھے تھے۔ مردم شماری کرنے والا ان کے پاس پہنچا۔ بڑے میاں نے اپنے پاس بٹھایا اور اسے اپنے خاندان کی تفصیلات بتانی شروع کی۔ لڑکے نے دیکھا کہ بزرگ کے قریب نہایت عمدہ قسم کے باداموں سے بھرا ہوا ایک ٹوکرا رکھا ہے۔ بزرگ بولے، یہ کسی نے تحفے میں مجھے دیا ہے، لیکن مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، تم چاہو تو کھا سکتے ہو۔ شکریہ کہہ کر لڑکے نے بڑے اطمینان سے بادام کھائے اور پوچھا، کیا دینے والے کو معلوم نہیں تھا کہ آپ کے منہ میں تو ایک دان بھی نہیں ہے؟ بزرگ بولا، معلوم تھا انہیں۔ لڑکے نے سوال کیا، تو پھر یہ تحفہ کیوں؟ بزرگ بولا، اصل میں جب مجھے یہ تحفہ ملا تھا تو اس پر عمدہ قسم کی چاکلیٹ چڑھی ہوئی تھی جو میں نے چوس چوس کر کھا لی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ایسی ہی مزید فنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔